बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर वाफियत से होंगे। फर्जंदे हरम पार्ट 12। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत के बाद हज़रत अमीर मुआविया के किसासे उस्मान का मुतालबा करने के बाइस मुसलमान सियासी लिहाज से दो गिरोहों शियाने अली और शियाने मुआविया में तकसीम हो गए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का ताल्लुक बनु हाशिम से था, जबकि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बनु उमैया से ताल्लुक रखते थे। दौरे जाहिलियत में जारी इन दोनों ख़ानदानों की चपकलिश जो फ़रोग़े इस्लाम के बाइस दब गई थी, अब फिर उभर आई। वाक़या करबला ने इस खलीज को और गहरा कर दिया, लेकिन यह मसला अब तक सियासी था। बाद अज़ां सियासी गिरोहों ने इसे मजहबी रंग यूं देना शुरू किया कि बनु उमैया के हुक्मरानों ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर सब्बो शत्म यानी बुरा भला कहना को मिंबर रसूल पर खुतबे में शामिल कर लिया, जिसे आम मुसलमानों ने कभी अच्छा नहीं समझा। उसके रद्द-ए-अमल में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हामियों ने अहले बैत की अकीदत व मोहब्बत में सहाबा पर सब्बो शत्म करना और उन्हें गासिब करार देना ज़रूरी समझा। उम्मत की कसीर तादाद अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो समेत तमाम सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की ताज़ीम व एहतराम की रविश पर कायम थी। जब बनु उमैया के खिलाफ अब्बासी तहरीक उठी तो उसका साथ देने वालों में अलवी नस्ल के अलावा आम मुसलमानों की अक्सरियत भी शामिल थी। लेकिन जब अब्बासी खुलफा ने अपनी ख़ानदानी हुकूमत के लिए अलवी ख़ानदान को पीछे धकेलना चाहा तो उन्होंने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और उनकी नस्ल से मोहब्बत करने वाले हर फर्द को मतून करना शुरू कर दिया था कि वो राफ़ज़ी है। राफ़ज़ी दरअसल एक इस्तिलाह थी जिससे मुराद वो आदमी होता था जो खुलफाए राशिदीन में से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के सिवा बाकी खुलफा को गासिब समझता और सहाबा से बुग़्ज़ रखता हो, जबकि नासबी उसके मुकाबले में उसे कहते हैं जो सहाबा से मोहब्बत व अकीदत के गलू में अहले बैत बिलखसूस हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से बुग़्ज़ का इजहार करे। उम्मत इस्लामिया ने इन दोनों इंतहाओं को गलत तसव्वुर किया है और ये ख्याल किया है कि अहले बैत रसूल से मोहब्बत का ये कतन मतलब नहीं कि सहाबा की अज़मत से इनकार किया जाए, और सहाबा से मोहब्बत का भी ये मतलब नहीं कि इंसान का दिल अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकीदत व मोहब्बत से खाली हो। ये सब उम्मत का मुश्तरका सरमाया है, लेकिन मुतासिब और तंग नज़र लोगों का हमेशा वतीरा यही रहा है कि उन्होंने उन दोनों से मोहब्बत करने वालों को कभी राफ़ज़ी की गाली से नवाजा तो कभी नासबी का होने का ताना दिया। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मुहम्मद रहमतुल्लाह अलैह की शागिर्दी में जो इल्मी गहराई और वुसअत नज़री हासिल हुई थी, उसने उन्हें इस बात पर कारबंद किया था कि हक जहां भी मिले उसे कबूल कर लो और उसके तर्को इख्तियार में किसी गिरोह की मुखालफत या हिमायत का जज्बा नहीं होना चाहिए, न किसी का छोटा या बड़ा होना कबूल हक में रुकावट बने। वो बारहा अपने शागिर्द अहमद बिन हम्बल से कहते, अहमद, हदीस में तुम्हारी नज़र मुझसे ज़्यादा है, अगर तुम्हें मेरे कौल के खिलाफ कोई हदीस याद हो तो बिला तकल्लुफ़ आगाह कर देना ताकि मैं अपनी राय को फ़ौरन तर्क कर दूँ और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल पैरा हो जाऊं। उन्होंने जिस उस्ताद से तरबियत पाई थी उसकी वुसअत कल्बी का यह आलम था कि खलीफा हारून रशीद ने इमाम मालिक से अर्ज़ किया कि क्यों ना पूरी सल्तनत में आपकी किताब मुवत्ता की फ़िक़ही आरा को सरकारी कानून का दर्जा दे दिया जाए और पूरी उम्मत को इसका पाबंद बना दिया जाए। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी फ़िक़ही आरा को सरकारी ज़ोर पर दूसरों पर मुसल्लत करने की नफ़ी करते हुए फरमाया था, ए अमीरुल मोमिनीन, आप ऐसा ना करें। सहाबा मुख्तलिफ इलाकों में पहुंचे तो उनसे लोगों को मुख्तलिफ अहादीस मालूम हुई और उन्होंने अपने मोतमद अलैह उलमा की तहकीक को इख्तियार कर लिया, तो आप ज़बरदस्ती उनको मेरी राय का पाबंद ना करें, इस तरह ज़्यादा खराबी पैदा होगी। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को मालूम था कि इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और उनके तलामिज़ा अहले मदीना यानी मालकी के पीछे नमाज पढ़ा करते थे। हालांकि अहले मदीना नमाज में सिरे से बिस्मिल्लाह पढ़ने के कायल ही ना थे, ना आहिस्ता ना बुलंद आवाज़ से, जबकि हनफी बिस्मिल्लाह पढ़ने के कायल थे। इसी तरह इमाम अबू हनीफ़ा के शागिर्द इमाम अबू यूसुफ ने एक दिन हारून रशीद को देखा कि उन्होंने वज़ू के बाद पाँव में पचने लगवाए, जिससे खून बहा और फिर वो ताज़ा वज़ू किए बगैर इमामत नमाज के लिए खड़े हो गए और इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह ने उनके पीछे नमाज पढ़ी। हालांकि इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक खून बहने की सूरत में वज़ू दोबारा करने की ज़रूरत होती है।
یہ اس تربیت کا فیض تھا جس میں دین کی اصل روح کو مد نظر رکھ کر حدیث کا بھرپور مطالعہ کیا جاتا تھا اور غیر اہم مسائل میں وسعت نظری کا اہتمام تھا۔ خود امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقبرے کے قریب نماز فجر پڑھی تو محض ان کے ادب و لحاظ سے دعائے قنوت کو ترک کر دیا۔ لوگوں نے پوچھا، حضرت آپ نے آج دعائے قنوت نہیں پڑھی حالانکہ آپ فجر میں قنوت کے قائل ہیں؟ آپ نے جواب دیا، بعض اوقات ہم اہل عراق کے مسلک پر بھی عمل کر لیتے ہیں۔ اختلافی مسائل کے بارے میں انہوں نے خود بھی تشدد سے کام نہیں لیا۔ علمی مسائل کی تحقیق کے باوجود کبھی حق کو اپنے تک محصور ہونے کا دعویٰ نہیں کیا۔ وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ ہم مسائل کی تحقیق میں خود کو حق پر سمجھتے ہیں لیکن اپنی غلطی کے امکان کو بھی تسلیم کرتے ہیں، دوسروں کو خطا پر تصور کرتے ہیں لیکن ان کے صحیح ہونے کے امکان کو بھی تسلیم کرتے ہیں۔ دینی مسائل کی تحقیق میں ایک طرف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ وسعت قلبی اور اعتدال پسندی تھی، دوسری طرف تنگ نظر حاسدین تھے جو آپ کی اہل بیت سے محبت کو صحابہ کی دشمنی قرار دینے پر تلے بیٹھے تھے اور آپ کو رافضی قرار دے کر بدنام کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ الزام تراشی کرنے والوں کا خیال تھا کہ امام اس تشہیر سے خوف زدہ ہو جائیں گے، مگر انہیں فرزند قریش کی بے باک فطرت کا اندازہ نہیں تھا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تو وہ تھے کہ جان کا خوف بھی انہیں دل کی بات کہنے سے باز نہیں رکھ سکتا تھا۔ ہزار خوف ہوں لیکن زباں ہو دل کی رفیق، یہی رہا ہے ازل سے قلندروں کا طریق۔ امام نے کچھ دن تو اتمام حجت کے لیے ان تہمتوں کو برداشت کیا اور بہتان ترازوں کے حق میں دعائے خیر و ہدایت کرتے رہے، لیکن جب مخالفوں کے دل کثافتوں سے بھر گئے اور زبان نفرتوں کے زہر سے نیلگو ہو گئی تو امام نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، اگر آل محمد کی محبت رفض ہے تو جن و بشر کو چاہیے کہ میرے رافضی ہونے کی گواہی دیں۔ بدخواہوں کا خیال تھا کہ مخالفت کے اس سیلاب سے گھبرا کر امام خود کو بچانے کی فکر کریں گے اور اپنے نظریات کی تعویلات کرتے کرتے تھک جائیں گے، مگر امام شافعی نے کہا، ہاں میں حضرت علی کے ساتھ ساتھ حضرت ابو بکر کے فضل کا بھی معترف ہوں۔ اس اعلان کے بعد دوسرا طوفان اٹھ کھڑا ہوا کہ حب اہل بیت کے دعوے داروں نے آپ کو ناسبی یعنی اہل بیت کا دشمن کہہ کر بدنام کرنا شروع کر دیا۔ تنگ نظر اہل مذہب کا یہی طریقہ رہا کہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں سے محبت کرنے والوں کو کبھی رافضی ہونے کا طعنہ دیا تو کبھی ناسبی ہونے کا دشنام۔ اہل دنیا کی عجیب روش تھی کہ یہ الزام لگاتے وقت کوئی زبان خوف خدا سے نہیں لڑکھڑائی اور کسی دل پر خشیت الہی سے لرزہ طاری نہیں ہوا۔ لوگ مذہب اور انسانیت کے تمام آداب سے بے نیاز ہو کر بولتے رہے۔ انہیں گمان تھا کہ امام اس طنز و اعتراض کی پاداش سے بچنے کے لیے کوئی سائبان تلاش کریں گے، لیکن یہ مخالفین کی خام خیالی تھی۔ امام اسی پرسوز اور پرجلال لہجے میں علل اعلان کہتے رہے، میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی محبت کرتا ہوں اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی، اور سچ تو یہ ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ہر اس شخص سے محبت کی جس سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت فرماتے تھے، اور سچی محبت بھی یہی ہوتی ہے کہ محبوب کی ہر نسبت اور ہر تعلق اور ہر حوالے سے محبت کی جائے۔ امام کی مجلس درس آراستہ تھی، شائقین علم عقیدت اور توجہ سے بیٹھے آپ کا بیان سن رہے تھے کہ ایک شخص کھڑا ہوا اور امام سے ایک مسئلہ دریافت کرنے لگا۔ آپ نے اسے مسئلے سے متعلق حدیث سنائی اور پھر حدیث کے نکات و رموز سمجھانے لگے۔ اچانک اس آدمی نے آپ کی گفتگو کاٹتے ہوئے تیز آواز میں کہا، امام یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تو یہ بات اس طرح روایت ہے۔ اچھا یہ کہتے ہوئے امام کے ہونٹ کانپ رہے تھے اور پھر جسم کی لرزش اس حد تک بڑھ چکی تھی کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا اور حالت اس قدر متغیر ہو چکی تھی کہ امام برسوں کے بیمار نظر آنے لگے۔ مجلس کا نظم درہم برہم ہو گیا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے امام اس شخص کی بات کے جواب میں کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن زبان ان کا ساتھ نہیں دے رہی۔ انتہائی کوشش کے باوجود امام کے ہونٹ کانپ کر رہ جاتے۔ بہت دیر تک یہی حال رہا، پھر امام نے بہت مشکل سے اپنے شکستہ اعصاب پر قابو پایا اور اہل مجلس کو مخاطب کرتے ہوئے نہایت رقت آمیز لہجے میں یہ اشعار پڑھے، کون سی زمین مجھے پناہ دے گی اور کون سا آسمان رکھے گا مجھے زیر سایہ اپنے، اگر یہاں ہو میرے سامنے حدیث رسول اور میں یہ نہ کہوں کہ ہاں بے شک میرے سر آنکھوں پہ ہے حکم ان کا۔ امام یہ ایک رئیس شخص کی طرف سے نظر ہے، اسے قبول فرما لیجئے،
आने वाले शख्स ने दिनारों से भरी बोझल थैली इमाम शाफी की तरफ बढ़ाते हुए निहायत अदब व एहतराम के साथ कहा, ये किसकी रकम है और किस गरज से भेजी गई है? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने आने वाले शख्स से पूछा। ये एक ऐसे शख्स की तरफ से है जो अहले तकवा की मदद करना चाहता है। आने वालों में से दूसरे शख्स ने वजाहत करते हुए कहा, यह रकम उन लोगों के लिए मखसूस है जो मुत्तकी होने के साथ साथ दरवेश भी हैं। फिर तो तुम गलत मकाम पर आ गए। इमाम ने निहायत बेनियाजी से फरमाया, हदूद हरम में ऐसे कई अफराद हैं जिन्हें अल्लाह ने ज़ुहद व तकवा भी बख्शा है और दरवेशी की नेमत से भी सरफराज किया है। उन लोगों के हजूर जाओ और दरख्वास्त करो, शायद वो इस रकम को कबूल कर लें और अमीर को उसकी हुस्न नीयत का अजर मिल जाए। हमारे नज़दीक आप मुत्तकी भी हैं और दरवेश भी। कहने वालों ने कहा, बराह करम इसमें से आप कुछ कबूल कर लें। हरगिज नहीं। इमाम ने इस तरह इनकार किया कि वो लोग उनका मुंह देखते रह गए। मैं इस रकम को कैसे कबूल कर सकता हूं जबकि मेरा शुमार अहले तकवा में नहीं होता और ना दरवेशी मेरा शियार है। फिर ये किस तरह मुमकिन है कि असल मुस्तहिक लोगों का हक खाने के लिए मैं तुम्हारी बात मान लूं? खुदा की कसम, अगर आप मुत्तकी नहीं हैं तो फिर हम तकवा की मिसाल ढूंढने कहां जाएं? और अगर आप भी दरवेश नहीं तो फिर हम किसे दरवेश कहकर पुकारे? आने वाले बहुत देर तक इल्तिजाएं करते रहे, लेकिन आपने उनकी दरखास्त पर एक लम्हे के लिए भी तवज्जो ना दी। यहां तक कि वो लोग मायूस होकर इमाम की मजलिस से उठ खड़े हुए। सुनो, अगर मैं तुम्हारी बात मान लूं। जब वो वापस जाने लगे तो इमाम ने उन्हें मुखातिब करके कहा, तो फिर खुदा के वो बरगुज़ीदा बंदे अपने हकूक से महरूम रह जाएंगे जो वाक़तन अहले तकवा में से है और उन्हें फ़क्र दरवेशी का शरफ भी हासिल है। मुझे ये गवारा है कि तुम मोहम्मद बिन इदरीस से खफा हो जाओ, मगर मेरे लिए ये सूरत हाल नाकाबिले बर्दाश्त है कि रोज़े महशर खुदा तुम्हें तुम्हारी इस खुशगुमानी पर अजर अजीम अता करे कि तुमने मुझे मुत्तकी समझा, लेकिन शाफी खुदा की गिरफ्त में आ जाए, क्योंकि सच यही है कि शाफी ना मुत्तकी है ना दरवेश। जाने वाले चले गए और अहले मजलिस सोचते रह गए कि इज्जो इंकसार की ये कौन सी बुलंद बाम मंजिल है। इमाम शाफी को मक्का में हल्का दरसो तदरीस कायम किए हुए 9 साल हो गए थे। फ़िक़्ह हिजाज और फ़िक़्ह इराक़ के मुज़ाकरों और मुजादिलों में शिरकत के नतीजे में उन्होंने महसूस किया कि बातिल से हक़ को और गलत से सही को मुमताज़ करने के लिए कुछ पैमाने होने चाहिए जिनसे हक़ की मारिफत बड़ी हद तक आसान हो जाए। चुनाचे मक्का के तवील क़याम के दौरान उन्होंने कुरान और सुन्नत से अहकाम के अख़ज़ करने और नसूस से इस्तिनबात व इज्तिहाद करने के असूल दरियाफ्त करने पर गौर व फ़िक्र शुरू किया। इस सिलसिले में उन्होंने अपनी तमाम तर तवज्जो किताबुल्लाह पर मरकूज़ कर दी कि उसके तरीके इस्तदलाल की मारिफत हासिल करें ताकि उसके अहकाम को समझें। किताबुल्लाह के बाद उनकी फ़िक्र व तवज्जो का मरकज़ सुन्नत रसूल थी कि मालूम करे इल्म शरीयत के सिलसिले में उसका क्या मकाम है, सुन्नत रसूल से इस्तदलाल के तरीके क्या होने चाहिए। फिर उन्होंने अपनी तवज्जो उस तरफ मबजूल की कि अगर कोई हुक्म ना कुरान में हो ना सुन्नत रसूल में तो क्या किया जाए। ऐसे मौके पर इज्तिहाद के ज़वाबित क्या होने चाहिए और एक इज्तिहाद करने वाले के लिए क्या पाबंदियाँ लाजमी है कि उसका इज्तिहाद गलत रवी से महफूज रहे। यही वो मसाइल थे जिन्होंने इमाम शाफी को इतनी तवील मुद्दत तक मक्का में रोके रखा। हालांकि तलाशे इल्म में सफ़र इख्तियार करना उनकी मरगूब आदत थी। बहरहाल क़याम मक्का के उस अरसे में वो एक नतीजे पर पहुँच गए। इज्तिहाद व इस्तिनबात करने के कवायद उन्होंने मुतय्यन कर लिए। मक्का से बाहर निकले तो ये ज़ाब्ता इज्तिहाद व इस्तिनबात उनकी किताब अल रिसाला की सूरत में उनके हाथ में था। लेकिन उन्होंने जो असूल व ज़वाबित तैयार किए थे, ज़रूरी था कि उन्हें जमहूर फ़ुक़हा के सामने रखा जाए ताकि मुख्तलिफ आरा से मुकाबला व मुवाजना के ज़रिए उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा छान फटक के बाद एक मयार का दर्जा दिया जा सके। इमाम मालिक की वफ़ात के बाद मदीना में अब फ़िक़्ह और फ़ुक़हा की वो गरम बाजारी ना रही थी। इराक़ ही अब ज़हनी व इल्मी मरकज़ था। यहाँ हर मकतबा फ़िक्र के फ़ुक़हा मौजूद थे। यहाँ अहलुल राय हनफी भी थे और इल्म हदीस के शनावर भी। चुनाचे 195 हिजरी में उन्होंने बगदाद के लिए अज़्म सफ़र किया। इमाम 9 साल बाद दोबारा बगदाद में दाखिल हो रहे थे। अब वो इल्म व आगाही के अजीम सरमाए के साथ आए थे। ये हारून रशीद की हुकूमत का आखिरी ज़माना था और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह 6 साल कबल 189 हिजरी में फ़ौत हो चुके थे। सरजमीन बगदाद में कदम रखते हुए उन्हें इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह की पुरखलूस रफ़ाक़तें, शफ़क़त आमेज़ रवैया और बेपनाह नवाजिशात याद आईं और गुजरी हुई सोहबतें आँखों में घूम गई। फिर इल्म की रोशन और ताबनाक मजलिसें जहन में इस शिद्दत के साथ उभर आईं कि दिल से एक हूक सी उठी, अब वो शख्स यहाँ नहीं मिलेगा।
ان کا دل بھر آیا اور ان کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ بے ساختہ ان کے ہاتھ آسمان کی طرف بلند ہو گئے۔ بار الہی، میرے استاد محمد بن حسن شیبانی کی قبر کو کشادہ کر دے اور اپنے اس نور سے منور کر دے جس سے ارض و سما روشن ہے۔ امام محمد رحمت اللہ علیہ کی مغفرت فرما، وہ دنیا میں تیرے بندے محمد بن ادریس کے بڑے محسن تھے، تو آخرت میں ان پر احسان فرما۔ رات ہو چکی تھی۔ امام نے اپنے شاگردوں کے ہمراہ جامع مسجد ہی میں رات بسر کرنے کا ارادہ کیا۔ جہاں کئی دوسرے مسافر اور نادار افراد مسجد میں سوئے ہوئے تھے، لیکن امام شافعی رحمت اللہ علیہ اپنے شاگردوں میں ربی بن سلیمان اور اسماعیل بن یحییٰ مزنی کے ساتھ علمی مذاکرے میں مصروف تھے۔ باتیں کرتے کرتے انہوں نے دیکھا کہ باہر سے ایک آدمی آیا اور اس نے سونے والوں کے چہروں کو اس طرح ایک ایک کر کے تکنا شروع کیا جیسے کسی کو تلاش کر رہا ہو۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے ربی بن سلمان سے کہا، ربی جاؤ اور اس تلاش کرنے والے سے پوچھو کہ تمہارا حبشی غلام جس کی ایک آنکھ میں نقص ہے گم تو نہیں ہو گیا۔ ربی اس شخص کے پاس گیا اور اس کے آگے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا سوال دہرایا تو وہ شخص ربی کے ساتھ امام کے پاس آیا اور کہنے لگا، میرا غلام بتائیے کہاں ہے؟ وہ تو کسی حوالات میں پڑا ہوگا۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اس اعتماد کے ساتھ کہا کہ ان کے ہمنشی حیران ہو رہے تھے۔ وہ شخص اسی وقت مسجد سے نکل گیا۔ ابھی وہ سوئے نہیں تھے کہ وہ شخص دوبارہ آ گیا اور بڑے نیاز مندانہ انداز میں کہنے لگا، حضرت آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کی رہنمائی کے باعث مجھے میرا غلام آسانی سے مل گیا۔ امام کے مجلس نشی حیران ہو رہے تھے کہ امام کو کیا کوئی غیب کی خبر تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ آدمی چلا گیا۔ حضرت یہ کیا ماجرا ہے؟ اسماعیل مزنی نے بڑی بےتابی سے پوچھا، آپ کو اس شخص کے غلام سے کیا تعلق؟ بھائی، یہ ڈھونڈنے والا جب مسجد میں آیا تو میں نے اس کی چال اور چہرے کے تیوروں سے اندازہ لگا لیا کہ یہ کسی گمشدہ آدمی کو تلاش کرنے یہاں پہنچا ہے۔ یہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ نے یہ کیسے سمجھا کہ وہ غلام کو ہی تلاش کر رہا ہے، اور وہ بھی ایک آنکھ کے نقص والے غلام کو؟ ربی نے سوال کیا۔ وہ اس طرح کہ وہ ڈھونڈتے ہوئے زیادہ تر اس حصے میں رہا جہاں سیاہ فام حبشی سو رہے تھے، اور میں نے بغور دیکھا کہ یہ بائیں آنکھ والوں پر گہری نظر ڈال رہا ہے، اس لیے میں نے سمجھ لیا کہ اس کا کوئی آنکھ کے عیب والا سیاہ فام غلام بھاگا ہے۔ لیکن آپ نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ وہ غلام حوالات میں بند ہوگا؟ مزنی نے حیرت و استعجاب کے ملے جلے لہجے میں سوال کیا۔ بس یہ میرا تجربہ ہے کہ غلام جب بھوکا ہوتا ہے تو وہ چوری کرتا ہے، اور اگر پیٹ بھرا ہوتا ہے تو بدکاری کرتا ہے۔ اس لیے میں نے سمجھ لیا کہ ان دونوں حالتوں میں سے ایک ضرور ہے، اور اس کا نتیجہ حوالات ہی ہے۔ دونوں شاگرد امام کی فراست پر حیران ہو رہے تھے۔